के साथ हो। आमीन। आइए अजीजों, आज हम बाइबल मुकद्दस में से सीखेंगे। मेरे साथ निकालिएगा खरूज की किताब और उसका 20वां बाब और उसकी 3 आयत मुकद्दसा की हम तिलावत को सुनेंगे। द बुक ऑफ एक्सोडस चैप्टर नंबर 20 वर्स नंबर 3 की हम तिलावत को सुनेंगे। आइए मेरे साथ बाइबल मुकद्दस में से हम पढ़ेंगे। मेरे हजूर तू गैर माबूदों को ना मानना। खरूज की किताब 20वां बाब उसकी 3 आयत मुकद्दसा में यूं लिखा है, मेरे हजूर तू गैर माबूदों को ना मानना। कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। बुलंद आवाज से हम कहेंगे, खुदावन का शुक्र हो, क्योंकि खुदा ने आज फिर से आपको और मुझे, हमें खुदा ने अपनी सलीब के नीचे आने का फजल अता किया। अजीजों, आज के सरमन का टाइटल है गैर माबूद। आज हम गैर माबूदों के ताल्लुक से सीखेंगे। आज का हमारा टाइटल है, आज के मैसेज का अनवान है गैर माबूद। जी हाँ, गैर माबूद। कलाम खुदा में हमें यूं मिलता है कि खुदा ने मूसा को पहाड़ पर अपने पास बुलाया और खुदा ने मूसा को 10 हुक्म बख्शे बनी इस्राएल कौम के लिए। जी हाँ, खुदा ने अपने बिनते कौम के लिए मूसा को, मर्दे खुदा मूसा को 10 हुक्म बख्शे और खुदा ने मूसा को कहा कि ये हुक्म तू मेरी कौम को देना, और ताकि मेरी कौम इन हुक्मों को, मेरे लोग, मेरे मुकद्दसीन, मेरी बिनते कौम इन हुक्मों पर अमल करे और वो मेरे साथ खुशहाल जिंदगी गुजारे। अजीजों, खुदा ने मूसा को जो पहला हुक्म बख्शा 10 हुक्मों में से, वो है मेरे हजूर तू गैर माबूदों को ना मानना। गैर माबूदों को ना मानना। जी हाँ, खुदा ने ये खास हुक्म खुदा ने मूसा को दिया कि तू गैर माबूदों को ना मानना। जितने खुदा के लोग मुझे ऑनलाइन वॉच कर रहे हैं, जितने खुदा के लोग कलाम को सुन रहे हैं, जितने मुकद्दसीन इस वक्त मेरे साथ हैं, हर शख्स कुछ देर के लिए कलाम की तरफ अपनी तवज्जो करेगा, क्योंकि हम कलाम में से आज बहुत कुछ सीखने को है। जैसे मैंने बताया, आज के मैसेज का टाइटल है गैर माबूद, और खुदा ने मूसा से कहा कि तू मेरी बिनते कौम को बता कि मेरे हजूर तू गैर माबूदों को ना मानना। अगर हम अब्राहम को देखें तो बाइबल मुकद्दस हमें ये सिखाती है कि अब्राहम का जो बाप था वो बुत बनाता था और बुतों की पूजा करते थे वो लोग। और खुदा को ये बात हरगिज़ पसंद नहीं कि बनी नौ इंसान मेरे अलावा किसी और को अपना माबूद, अपना खुदा या अपना मुनची माने। खुदा को ये बात कभी पसंद ना थी, ना है और ना होगी। खुदा चाहता है मेरे लोग मुझे अपना माबूद माने, क्योंकि यकीनन खालिक खुदा है, इंसान नहीं। ना इंसान के बनाए हुए बुत खालिक है। खालिक, क्रिएटर सिर्फ और सिर्फ यहोवा खुदा है। और खालिक चाहता है कि मखलूक उसके आगे झुके और उसे अपना खुदा माने। खुदा ने मूसा को इसलिए चुना ताकि मूसा बनी इस्राएल कौम को उन लोगों में से बाहर निकाले जो लोग बुत प्रस्त हैं। मिस्र के लोग, मिस्री लोग आज भी और उस दौर में भी बड़े बड़े देवताओं को अपना माबूद मानते थे, मिट्टी के बुत बनाते और बड़ी बड़ी मूर्तों को अपना माबूद मानते, अपना खुदा मानते। और ये बात खुदा को कभी ना पसंद थी, ना है अजीजों। खुदा ने मूसा को इसलिए
उठा खड़ा किया ताकि मुल्क मिस्र की गुलामी से बनी इस्राएल कौम को खुदा आज़ाद करे। और मैंने स्टार्ट में बताया कि खुदा ने अब्राहम को भी इसीलिए चुना क्योंकि अब्राहम का ख़ानदान बुतों की पूजा करता था, लेकिन अब्राहम बुतों के आगे नहीं झुकता था। खुदा को अब्राहम का दिल पसंद आया और खुदा ने अब्राहम को कहा कि तू अपने बाप और अपने नातेदारों को छोड़ दे, अपने घराने को छोड़ और मेरे पीछे चल। जैसे आज खुदा आपसे और मुझसे यूं तवक्को रखता है, तवक्को खुदा रखता है कि हम खुदा के साथ साथ चलें। जी हाँ, ऐ मेरी बेटी, ऐ मेरे भाई, खुदा चाहते हैं मेरे लोग मेरे साथ जिंदगी गुजारें। खुदा ने अब्राहम को चुना और अब्राहम से कहा कि तू मेरे पीछे पीछे चल, मेरे साथ चल, मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा। और खुदावंद का शुक्र है कि मुकद्दस अब्राहम ने खुदा का हुक्म माना और खुदा ने उसे बोमंद किया, बाबरकत बनाया और बथेरों के लिए खुदा ने अब्राहम को बाइस से बरकत बनाया क्योंकि उसने जिंदा खुदा यहोवा खुदा को अपना माबूद मान लिया। और खुदा ने कहा कि अब्राहम मैं तुझे इतनी बरकत दूंगा जैसे आसमान पर सितारे और रेत के ज़रात, समुद्र की रेत के ज़रात, मैं तुझे इस तरह ब्लेस करूंगा, इतनी तुझे औलाद दूंगा, इतनी तुझे बरकत दूंगा। और अजीजों, अब्राहम ने खुदा के इस कलाम को कबूल किया और अब्राहम खुदा के इस कलाम पर ईमान लाया और खुदा ने उसे कौमों का बाप कहा। जी हाँ, अब्राहम को खुदा ने अपना दोस्त भी कहा और कौमों का बाप भी कहा क्योंकि अब्राहम ने यहोवा खुदा को अपना माबूद मान लिया। और खुदा उस शख्स से, उस बेटे से खुश होता है, उस जिंदगी से खुदा खुश होता है जो शख्स खुदा को, यहोवा खुदा को अपना हकीकी माबूद, अपना हकीकी आसमानी बाप कबूल करता है। जो शख्स खुदा को अपना मालिक कबूल करता है, यहोवा खुदा को, खुदा उस बेटे से नहायत खुश है। खुदा ऐसी बेटियों, ऐसे बेटों की तलाश करते हैं, वो बेटे जो बेटियां यहोवा खुदा को अपना माबूद, अपना बादशाह, अपना मालिक, अपना खालिक, अपना राज़िक मानती हैं। खुदा ऐसे लोगों को पसंद करता है। यहाँ पर खुदा ने मूसा को ये हुक्म बख्शे कि मैं तुझे हुक्म देता हूँ और जाकर ये हुक्म तू मेरी बिनते कौम को दे ताकि वो मिस्री लोगों की तरह कभी भी गैर माबूदों की प्रस्तुश ना करें, बल्कि मुझ यहोवा खुदा की प्रस्तुश करें। जिस यहोवा खुदा ने बहरे कुलसुम को दो हिस्से किया, जिस यहोवा खुदा ने आज तक बनी इस्राएल कौम को संभाला है, खुदा मूसा को ये सिखाना चाह रहा था कि जाकर मेरी बिनते कौम को कह कि मुझे सिर्फ अपना खालिक और मालिक मानते रहना। ऐ मेरी बेटी, ऐ मेरे बेटे, ये 10 हुक्म जो खुदा ने मर्द खुदा मूसा को बख्शे, इनमें से सबसे पहला फर्स्ट सरफरिस्त जो हुक्म है वो है तू गैर माबूदों को ना मानना। तू अपने लिए कोई तराशी हुई मूर्त ना बनाना। इससे पहले तू गैर माबूदों को ना मानना। जी हाँ, तू गैर माबूदों को ना मानना। तू खुदावंद अपने खुदा का नाम पाक मानना। तू गैर माबूदों को ना मानना। खुदा अजीजों नफरत करता है गैर माबूदों से, क्योंकि खुदा बनी हुए इंसान से प्यार करता है। और जैसे बाप और माँ चाहते हैं कि मेरे बच्चे, मेरी बेटियां, मेरे बेटे मेरी कुर्बत में रहें और हमेशा मुझे ही अपना बाप और अपनी माँ मानते रहें। बाप या माँ कभी खुश नहीं होते जब हम अपने जिस्मानी बाप या माँ को छोड़कर किसी और को अपना बाप कहें और लोगों को बताएं
کہ یہ میرا باپ ہے. میں ID کارڈ، اپنا آئیڈینٹی کارڈ جو ہے وہ اس شخص کے نام سے بناؤں گا. میرے نام کے آگے اس شخص کا نام لگے گا کیونکہ یہ میرا باپ ہے. لیکن جس باپ سے آپ کی پیدائش ہوئی وہ باپ کبھی خوش نہیں ہوگا کہ میرے بیٹے نے مجھے چھوڑ کر، مجھے ریجیکٹ کر کے میرے بیٹے نے کسی اور شخص کو اپنا باپ بنا لیا ہے. اسی طرح ماں بھی کبھی خوش نہیں ہوتی اگر ہم اپنی ماں کو چھوڑ کر عزت دینا، رسپیکٹ دینا، کسی کو کہنا کہ آپ میری ماں کی جگہ پر ہیں یا آپ میرے باپ کی جگہ پر ہیں. بائبل میں لکھا ہے بزرگ جان کر تم بزرگوں کی، بڑوں کی عزت کرو. لیکن باپ اور ماں یہ جو خدا نے ہمیں عجیب رشتے دیے ہیں عزیزو، ان کی جگہ کبھی کوئی اور نہیں لے سکتا. آپ چاہے اپنے شناختی کارڈ پر کسی اور شخص کا اپنے نام کے ساتھ نام لگا کر اسے اپنا باپ ماننا شروع کر دیں، لیکن تو بھی جو آپ کا جسمانی باپ ہے جس سے آپ پیدا ہوئے وہ ہمیشہ آپ کا وہی باپ رہے گا. جی ہاں، وہی آپ کا باپ رہے گا، وہی آپ کا خالق ہے. آپ شاید اسے بھول گئے ہیں، آپ شاید بے وفا ہو گئے ہیں، لیکن آپ کا باپ کبھی بھی بے وفا نہیں ہوگا. وہ تو بھی آپ سے پیار کرتے ہیں اور وہ چاہتا ہے کہ یہ بیٹی بیٹا دوبارہ میرے پاس لوٹ آئے. انسان ہوتے ہوئے باپ اور ماں کا دل تو بہت دکھتا ہے جب بچے ماں باپ کو چھوڑ دیتے ہیں، لیکن باپ اور ماں تو بھی یہ چاہتی ہے، ماں چاہتی ہے، باپ چاہتا ہے کہ اس کے بچے دوبارہ اس کے پاس آ جائے، اس کی گود میں آ جائے. اسی طرح آج بے شمار لوگوں نے اپنے حقیقی خدا کو، اپنے زندہ خدا کو، اپنے الوہیم خدا کو، اپنے پاک خدا کو، اپنے قدوس خدا کو چھوڑ کر دنیا کے اندر بے شمار ایسی چیزیں ہیں جنہیں اپنا خدا، اپنا معبود مان لیا ہے. جی ہاں، بے شمار ایسے لوگ ہیں. کچھ ایسے لوگ ہیں جنہوں نے روپے پیسے کو اپنا معبود مان لیا ہے. کچھ ایسی بیٹی ہیں جنہوں نے جسمانی رشتوں کو اپنا معبود مان لیا ہے. کچھ ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اپنے کاروبار کو اپنا معبود مان لیا ہے. کچھ ایسی زندگیاں ہیں جنہوں نے اپنے بچوں کو اپنا معبود مان لیا ہے. لیکن خدا چاہتا ہے کہ میرے حضور تو غیر معبودوں کو نہ ماننا. خدا کے علاوہ ہر وہ شخص، ہر وہ مٹی کی مورت، ہر وہ مٹی کی صورت، ہر وہ رشتہ جو خدا کے اور آپ کے درمیان آتا ہے، اے میری بیٹی، اے میرے بھائی، وہ معبود ہے، وہ بت ہے. اور خدا بتوں سے نفرت کرتا ہے، بت پرست لوگوں سے بھی نفرت کرتا ہے. خدا چاہتا ہے اس کی بیٹیاں، اس کے بیٹے، اس کے لوگ، اس کے مقدسین، اس کی کلیسیا، اس کے دلہن، اس کے بنائے ہوئے لوگ جو ہیں، اس کی مخلوق صرف اور صرف زندہ خدا کو، یہوہ خدا کو اپنا معبود، اپنا مالک، اپنا رازق، اپنا آقا، اپنا خالق مانے، اپنا زندہ خدا مانے. خدا ان لوگوں سے خوش ہوتا ہے جو لوگ خدا کو اپنا زندہ خدا مانتے ہیں، یہوہ خدا کو مانتے ہیں. یہ بات یہوہ خدا کی کر رہا ہوں. یہوہ خدا کو جو لوگ اپنا آسمانی باپ، روحانی باپ مانتے ہیں، خدا ان زندگیوں سے نہایت خوش ہوتا ہے. اے میری بیٹی، اے میری بیٹی، آج پاک روح کی رہنمائی سے میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، ہر وہ چیز جو خدا کے اور آپ کے درمیان آ چکی ہے وہ معبود ہے، وہ بت ہے. آپ اس کی پوجا کر رہے ہیں. اگر آپ کے اور خدا کے درمیان میں آپ کے بچے آ چکے ہیں تو آپ کے بچے آپ کے لیے بت بن گئے ہیں اور آپ انہیں خدا کی جگہ دے رہے ہیں اور خدا کو یہ بات پسند نہیں.
اگر آپ کا کاروبار خدا کے اور آپ کے درمیان آ چکا ہے اور آپ کاروبار کو فرسٹ پریورٹی دیتے ہیں اور آپ اپنے کاروبار سے لپٹے رہتے ہیں اور آپ اپنے کاروبار کو یہ کہتے ہیں کہ میرا کاروبار ہی میرے لیے سب کچھ ہے، تو عزیزو خدا کو یہ بات پسند نہیں، کیونکہ یہ بزنس، یہ کاروبار تو خدا نے آپ کو دیا ہے اور خدا نے سختی سے منع کیا ہے کہ تو میرے حضور، تو غیر معبودوں کو نہ ماننا۔ خدا چاہتے ہیں میرے لوگ فرسٹ پیورٹی مجھے دیں، کیونکہ میں اپنے بچوں کو بلیس کرنے کی، اپنے بچوں کو بحال کرنے کی قدرت رکھتا ہوں۔ جی ہاں، خدا آپ کو بحال کرنے کی، خدا آپ کو آزاد کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ خدا آپ سے پیار کرتا ہے، ہر اس بیٹی سے، ہر اس بیٹے سے خدا پیار کرتا ہے۔ جو بیٹیاں، جو بیٹے خدا کو اپنا معبود مانتے ہیں۔ کچھ لوگوں نے اپنے لیے دنیا کے پیر فقیر اپنے لیے مخصوص کیے ہوئے، ان کے پاس وہ لوگ جاتے ہیں اور انہیں وہ اپنا معبود مانتے ہیں، چاہے وہ منہ سے انہیں اپنا خدا نہیں مانتے، لیکن تو بھی جب آپ سنتے ہیں کہ بے شمار لوگ پیروں فقیروں کے پاس جاتے ہیں اور انہیں جا کر اپنے پرابلمز بتاتے ہیں اور انہیں کہتے ہیں کہ ہمارے لیے آپ پڑھائی کریں، ہمارے لیے ہمارے اوپر پھونکیں، ہمیں کچھ تعویذ دیں تاکہ ہمارے مسئلے حل ہو جائیں، تو آپ انہیں اپنا معبود مان رہے ہوتے ہیں، آپ انہیں خدا مان رہے ہوتے ہیں۔ لیکن اے میری بیٹی، اے میرے بیٹے، پاک روح کی رہنمائی سے آج خدا کا خادم پاسٹر آفتاب آپ کو یہ بتانا چاہتا ہے کہ ہر وہ چیز جو خدا کے اور آپ کے درمیان آ جائے، اور جس چیز کو آپ خدا کی جگہ دے دیں، یا جو چیز خدا کی جگہ آپ کی زندگی میں لے لے، وہ آپ کے لیے بت ہے۔ آپ اس بت کو اپنی زندگی سے ختم کریں۔ شاید آپ کی بے شمار برکتیں اسی وجہ سے رکی ہوئی ہیں کیونکہ آپ نے خدا کی جگہ جسمانی چیزوں کو دے دی ہے۔ کچھ لوگوں نے انٹرنیٹ کو اپنا معبود بنا لیا ہے۔ پاک روح نے کہہ رہا ہوتا ہے کہ میری بیٹی، میرا بیٹا دعا کرے گا، لیکن انٹرنیٹ اندر سے آواز نکلتی ہے کہ نہیں، ابھی تو مجھے ٹائم ملا ہے انٹرنیٹ یوز کرنے کا۔ کچھ لوگوں نے سیل فون کو، موبائل کو اپنا معبود بنا لیا ہے۔ خدا کی اور آپ کے درمیان موبائل آ چکا ہے۔ خدا کا ٹائم آپ موبائل کو اگر دیتے ہیں تو آپ موبائل کو اپنا معبود مان رہے ہیں۔ اگر آپ کو نہیں پتا تو آج میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ کا موبائل، اگر خدا کا ٹائم آپ اپنے موبائل کو دے رہے ہیں تو آپ کا موبائل خدا کی جگہ لے چکا ہے، اس لیے وہ آپ کا معبود بن چکا ہے۔ اور خدا کو یہ بات ہرگز نہیں پسند کہ کوئی بیٹی، کوئی بیٹا خدا کی جگہ کسی اور چیز کو دے، کیونکہ آپ کو جو سانسیں ملی ہوئی ہیں یہ خدا کی عطا کی ہوئی ہے۔ اگر یہ سانسیں نہیں ہوں گی تو آپ کے اندر سے زندگی ختم ہو جائے گی۔ اگر خدا نے آپ کو یہ پریشیس سانسیں بخشی ہیں تو کیوں آپ کسی اور چیز کو خدا کا ٹائم دیتے ہیں؟ جی ہاں، اے میری بیٹی، اے میرے بھائی، کیوں آپ خدا کی جگہ کسی اور چیز کو دے دیتے ہیں؟ مبارک وہ لوگ ہیں جو خدا کو خدا کا درجہ دیتے ہیں۔ خدا کو جو لوگ خدا کا درجہ دیتے ہیں، جو لوگ یہوہ خدا کو اپنا منجی مانتے ہیں، اپنا آقا مانتے ہیں، اپنا بادشاہ مانتے ہیں، اپنا رازق مانتے ہیں، اپنا ابدی باپ، آسمانی باپ مانتے ہیں، وہ لوگ مبارک ہیں۔ اے میری بیٹی، اے میرے بھائی، آج ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے۔ کئی دفعہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ کون سی چیز ہماری زندگی کے اندر خدا کی جگہ لے بیٹھی ہے، ہمیں نہیں پتہ ہوتا۔ لیکن آج ہم غور و خوض کریں گے۔ اگر آپ درباروں پر نہیں جاتے، اگر آپ پیروں فقیروں کے پاس نہیں جاتے، تو بھی آپ اپنی زندگی پر غور کریں، اپنی زندگی پر کچھ دیر کے لیے نگاہ کریں، غور و خوض کریں کہ کیا کوئی ایسی چیز آپ کی لائف میں نہیں
آپ کی زندگی میں کوئی ایسی چیز تو نہیں آ گئی جس نے خدا کی جگہ لے لی ہے؟ غور کریں، کئی دفعہ کچھ ایسے دنیا میں رہتے ہوئے جسمانی رشتے ہمارے ساتھ جڑ جاتے ہیں جو خدا کی جگہ ہم سے لے لیتے ہیں۔ جی ہاں، جو خدا کی جگہ لے کر ہماری زندگی میں بیٹھ جاتے ہیں اور ہم خدا سے تنہا ہو جاتے ہیں۔ عزیزو، بائبل مقدس میں یسوع مسیح ناصری نے یوحنا رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل مبارکہ میں یہ کہا کہ جو ڈالی مجھ میں قائم ہے وہ سدا پھل لاتی ہے۔ جو شخص خدا کے ساتھ پیوستہ ہے، جو شخص خدا کے ساتھ جڑا ہوا ہے، جو بیٹا یسوع مسیح ناصری کے ساتھ جڑا ہوا ہے، جو لوگ ڈیلی یسوع کی صلیب کے نیچے آتے ہیں، جو لوگ ہولی اسپرٹ سے رفاقت رکھتے ہیں، ایسی بیٹیاں ایسے بیٹے مبارک ہیں۔ جی ہاں، ایسی بیٹیاں اور ایسے بیٹے مبارک ہیں۔ جو بیٹیاں، جو بیٹے یسوع کی صلیب کے نیچے آتے ہیں، یسوع کی حضوری میں آتے ہیں، وہ لوگ مبارک ہیں۔ اگر آج تک آپ نے کبھی یہ غور نہیں کیا، کبھی آپ نے اپنی لائف کے اندر غور و خوض نہیں کیا کہ کیا میری لائف کے اندر کوئی ایسی چیز تو نہیں جس نے خدا کی جگہ لے لی ہے، کبھی اگر آپ نے غور نہیں کیا تو آج میں خدا کا داس ہوتے ہوئے آپ کو یہ کہتا ہوں، آپ ضرور اپنی لائف کے اوپر غور کریں۔ کیا کوئی ایسی چیز تو نہیں جس نے خدا کی جگہ آپ کی زندگی میں لے لی ہے؟ خدا کی جگہ لے کر آپ کی زندگی میں کوئی ایسا رشتہ گھس گیا ہے؟ کچھ ایسے لوگ ہیں جن کی زندگی میں ٹیلی ویژن کی بڑی اہمیت ہے، LCD کی بڑی اہمیت ہے، موبائل کی بڑی اہمیت ہے، انٹرنیٹ کی بڑی اہمیت ہے، رشتوں کو ملنا گلنا، اس چیز کو وہ لوگ بڑا ترجیح دیتے ہیں۔ ان جسمانی رشتوں نے، جسمانی چیزوں نے ان لوگوں کی زندگیوں میں خدا کی جگہ لے لی ہے اور وہ خدا کے اور اس انسان کے درمیان میں آ کر بیٹھ چکے ہیں۔ عزیزو، ہر وہ چیز، دوبارہ سے میں یہ الفاظ دہرا رہا ہوں، ہر وہ رشتہ، ہر وہ چیز جو آپ کے اور خدا کے درمیان میں آ کر بیٹھ جائے، درمیان میں آ جائے، وہ بت ہے، وہ چیز، وہ رشتہ بت ہے جسے آپ پوچھ رہے ہیں، جسے آپ فرسٹ پیورٹی دے رہے ہیں، جسے آپ فرسٹ درجہ دے رہے ہیں۔ خدا کی عزت آپ اس چیز کو، اس شخص کو دے رہے ہیں اور خدا اس بات سے خوش نہیں ہے۔ شاید آپ کی بے شمار برکتیں اسی لیے رکی ہوئی ہیں کیونکہ آپ نے اپنی زندگی میں خدا کی جگہ جسمانی چیزوں کو دے دی ہے، خدا کی جگہ جسمانی رشتوں کو دے دی ہے، خدا کی جگہ آپ نے جسمانی خواہشوں کو دے دی ہے۔ شاید آپ کی اس لیے برکتیں رکی ہوئی ہیں۔ اگر آج آپ چاہتے ہیں آپ کی رکی ہوئی برکتیں بحال ہو جائیں تو ضروری ہے، اے میری بیٹی، اے میرے بھائی، ضروری ہے آج آپ اپنی زندگی پر غور کریں۔ مکاشفہ کی کتاب میں لکھا ہے کہ پس تو خیال کر کہ کہاں سے گرا ہے اور توبہ کر اور پہلے کی طرح کام کر۔ جی ہاں، آپ کو اور مجھے، ہمیں خیال کرنے کی ضرورت ہے، ہم کہاں سے کمزور ہوئے ہیں، ہماری لائف میں کس جگہ پر آ کر جسمانی چیزوں نے، جسمانی خواہشوں نے خدا کی جگہ لے لی ہے۔ آج ان چیزوں کو ہم اپنی لائف سے ختم کریں گے، ان رشتوں کو ہم ان رشتوں کی جگہ دیں گے اور خدا کی جگہ ہم خدا کو دیں گے۔ جی ہاں، مبارک ہیں وہ لوگ جو خدا کو فرسٹ پیورٹی دیتے ہیں۔ ایسی زندگیاں، ایسے لوگ مبارک ہیں جو خدا کو پہلا درجہ دیتے ہیں۔ ایسی زندگیوں سے خدا خوش ہے۔ خدا نے موسیٰ کو سختی سے کہا کہ جا کر میری قوم کو کہہ کہ میرے حضور تو غیر معبودوں کو نہ ماننا۔ خروج 20واں باب 3 آیت مقدسہ میں لکھا ہے، میرے حضور تو غیر معبودوں کو نہ ماننا۔
खुदा देख रहा होता है जब हम दुनिया की चीजों को पूज रहे होते हैं। खुदा चाहता है, यहोवा खुदा चाहता है, एलोहिम खुदा चाहता है, कदूस खुदा चाहता है कि सिर्फ मेरी पूजा की जाए। यहोवा खुदा चाहता है मेरे आगे झुका जाए। अगर आप बरकत लेना चाहते हैं, आप चाहते हैं आपके बच्चे ब्लेस हो जाए, तो अपने बच्चों को भी आप यहोवा खुदा के हजूर झुकना सिखाएं। अपने बच्चों को बताया करें, जी हाँ, बच्चे की उस राह पर तरबियत कर जिस राह पर उसे जाना है। जब हम तरबियत करते हैं तो हमारे बच्चे बूढ़े होकर भी मसीही राहों से, पाक रस्तों से नहीं मुड़ते, नहीं हटते। हमारे बच्चे बड़ी दलेरी के साथ तंग रास्ता में से गुजरते हैं और मसीह को अपना शख्स निजात दहिंदा कबूल कर लेते हैं। आज अगर आप चाहती हैं, जितने मुझे ऑनलाइन वॉच कर रही हैं, जितने मुकद्दसीन अब्दी निजात चर्च में मौजूद हैं, जितने बाहर बैठे हैं, सब कुछ देर के लिए अपनी ज़ात पर हम गौर करेंगे। क्या हम यहोवा खुदा की जगह किसी और जिस्मानी चीज को तो नहीं दे रहे? क्या हम जिस्मानी रिश्तों को अपना माबूद मानते हैं? क्या हम जिस्मानी ख्वाहिशों को अपना माबूद मानते हैं? क्या हम रिश्तों को अपना माबूद मानते हैं? अगर ऐसा है तो आज हम इन सारी जिस्मानी चीज़ों को, जिस्मानी ख्वाहिशों को और जिस्मानी रिश्तों को हम अपनी ज़िंदगी से खुदा की जगह से हटा देंगे और खुदा को खुदा का रिश्ता, खुदा को खुदा का रुतबा देंगे। खुदा का रिश्ता अजीम है ऐ मेरी बेटी, ऐ मेरे भाई। ये मुकद्दस रिश्ता है जो तेरे साथ खुदा का है। इसकी जगह किसी और को मत दे। खुदा की जगह सिर्फ और सिर्फ आप यहोवा खुदा को दें। खुदा नहीं चाहता कि मेरी जगह कोई और ले ले। खुदा आपको मस्सा से भरता है, खुदा आपको मस्सा देना चाहता है, खुदा आपको बरकत देना चाहता है, खुदा आपको सेहत बख्शना चाहता है, खुदा आपको तंदुरुस्ती बख्शना चाहता है। लेकिन खुदा कभी ये नहीं चाहता कि मेरा तख्त कोई और ले ले, क्योंकि हम मखलूक हैं, हम खालिक नहीं हैं। इसलिए कभी हमें ये सोचना भी बहुत बड़ा गुनाह है कि हम खुदा की जगह ले लें। क्यों ले लें? आप मखलूक है, आपकी खुदा के आगे कोई औकात नहीं। इसलिए जरूरी है कि हम खुदा को इज्जत दें। बनी इस्राएल लोग जो जब उन्हें सजा मिलती, आपको पता है बेशुमार ऐसी बनी इस्राएल कौम असीरी में जब गई, बेशुमार दफा बनी इस्राएल कौम ने खुदा को ठुकराया और गैर माबूदों के पीछे बनी इस्राएल कौम चलना शुरू हो गई और खुदा को गुस्सा दिलाया। खुदा को नफरत है गैर माबूदों से, बुतों से, हाथ की बनाई हुई मूर्तों से खुदा को नफरत है। और जो लोग मूर्तों को अपने हाथों से बनाकर उन्हें पूजते हैं, जंतर मंतर करते हैं, दरबारों पर जाते हैं, पीरों फकीरों को अपना खुदा मान लेते हैं, खुदा को उन लोगों से खुदा को नफरत है। अगर आपकी जिंदगी में भी ये गुनाह पाया जाता है तो आज से अपने गुनाह के इकरार करें, क्योंकि खुदा आपको नजात देना चाहता है। जी हाँ, आज से आप अपने गुनाह का इकरार करें, तौबा हासिल करें, यीशु के हुजूर आ जाए, झुक जाएं और अपने मुंह से कहें कि खुदावंद मैंने गुनाह किया है, मैंने तेरी जगह दुनियादारी को दे दी, मैंने तेरा रुतबा, तेरी जगह मैंने रुपए पैसे को दे दी, मैंने तेरी जगह अपने बिजनेस को दे दी। मैं नहायत रंजीदा और शर्मिंदा हूँ, मुझे तू मुआफ़ कर और मुझे बहाल कर। आज से दोबारा से यहोवा खुदा मैं तुझे अपना आसमानी बाप और अपना माबूद मानती हूँ। जब आप ये अल्फाज बोलेंगे तो खुदा खुश होगा और खुदा आपको मुआफ़ कर देगा। खुदा माफ़ करने में कादिर है। खुदा चाहता है मेरे लोग मेरे कदमों में आए और मैंने मुआफ़ करूँ। जी हाँ, आ मेरी बेटी, आ मेरे भाई, यीशु के कदमों में आ जा। खुदा तुझे मुआफ़ करना चाहता है। अगर तू चाहता है तेरी रुकी हुई बरकतें बहाल हो जाए तो आज से अपनी जिंदगी पर गौर कर। किस रिश्ते ने खुदा की जगह ले ली है और वो रिश्ता आपकी जिंदगी में घुसा हुआ है?
उस रिश्ते को उसकी जगह दें, खुदा की जगह खुदा को दें, आपकी रुकी हुई बरकतें बहाल हो जाएगी। अगर सेल फोन ने, मोबाइल ने, इंटरनेट ने, लैपटॉप ने और आपके जिस्मानी कामों ने, आपकी जिस्मानी जॉब ने आपकी जिंदगी के अंदर खुदा की जगह ले ली है, तो इन चीजों को खत्म कर दें और खुदा को खुदा की जगह दें। खुदा की इज्जत किया करें, खुदा को जलाल दिया करें। खुदा इज्जत और जलाल और कुदरत और हशमत के लायक है। जो लोग खुदा को इज्जत देते हैं, खुदा उनके खानदानों को ब्लेस करता है, खुदा उनके बच्चों को ब्लेस करता है, खुदा उनके कारोबार को ब्लेस करता है, खुदा उनके किचन को भी ब्लेस करता है। वो बेटियां, वो बेटे जो खुदा को फर्स्ट प्रायोरिटी देते हैं, खुदा को इज्जत देते हैं, खुदा उनकी औलाद को ब्रोमंद करता है, खुदा उनकी औलाद को आसमान के सितारों की तरह शाइन करता है। आप चाहते हैं कि आपकी औलाद आसमान के सितारों की तरह शाइन हो जाए? जितने मुकद्दसीन यहाँ पर मौजूद है, क्या आप चाहते हैं कि आपकी औलाद को, आपके बच्चों को खुदा स्टार्स की तरह चमकाए, शाइन करे, आपकी बेटियों बेटों के अंदर रूहानी ब्यूटी आ जाए? अगर आप ये चाहते हैं तो ऐ मेरी बेटी, ऐ मेरे भाई, आ जा यीशु के कदमों में और यीशु को अपना शख्स नजात दहिंदा कबूल कर और यहोवा खुदा को अपना माबूद, अपना खालिक, अपना मालिक, अपना आका कबूल कर और जिस्मानी ख्वाहिशों को अपनी ज़िंदगी से निकाल और जिस्मानी हर वो चीज़ जिसने यीशु की, जिसने पाकरू की, जिसने खुदा की जगह ले ली है और आपकी ज़िंदगी के अंदर वो चीज़, वो रिश्ता राज कर रहा है, उस रिश्ते, उस चीज़ को, उस दुनियावी ख्वाहिशों को आप अपनी ज़िंदगी से निकालें और खुदा को खुदा की जगह दे। खुदा आपको बहाल करेगा, खुदा आपको आज़ाद करेगा। आइए अपनी आंखें बंद करें, अपने सर को झुकाएं और हम दुआ करेंगे। कुछ देर के लिए मैं चाहता हूँ सब दुआ करें, हर शख्स दुआ करेगा, खुदा आपको बरकत देगा। आमीन। प्रेज़ गॉड। हालेलुया।